प्यारे अजीज़ दोस्तों, आखिर क्या राज है कि आयतुल कुर्सी को पढ़कर इंसान की रातों रात ज़िंदगी बदल जाती है। आखिर क्या ऐसी वजह है जिससे आयतुल कुर्सी से इंसान का मुक़द्दर संवर जाता है। आखिर कैसे इंसान को आयतुल कुर्सी पढ़ने से बेशुमार रिज़्क हासिल होता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपके लिए आयतुल कुर्सी के कुछ ऐसे राज बताने के लिए हाजिर खिदमत हुए हैं जो कि शायद ही आज तक आप लोगों को किसी ने बताए हों। बस आप लोग ये समझ लें कि आयतुल कुर्सी को पढ़ना आपकी हर काम में कामयाबी की दलील है। वीडियो पर एक लाइक जरूर कर दें और सवाब की नीयत से इस वीडियो को शेयर भी करें। प्यारे अजीज दोस्तों, हर मुसलमान के लिए ये जरूरी है कि सोते वक्त अल्लाह का नाम पढ़कर सोए। और जब हम कुरान पाक की सबसे ताकतवर आयत यानी कि आयतुल कुर्सी पढ़कर सोते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी हिफाजत के लिए एक फरिश्ता भेजता है जो बुरे ख्वाबों और तमाम बुराइयों से पूरी रात हमारी हिफाजत करता है और हम लोग पूरी रात अल्लाह की हिफाजत में सुकून की नींद सोते हैं। कुरान पाक का हर एक लफ्ज़ एक मौजज़ा, एक करिश्मा और तमाम इंसानियत के लिए हिदायत का रास्ता है। लेकिन कुरान मजीद में कुछ आयात ऐसी भी हैं जो अपने अंदर मौजूद खुसूसियत की वजह से एक अहम मुकाम रखती हैं और कुरान में आयतुल कुर्सी को वो ही मुकाम हासिल है जिसमें अल्लाह की हाकिमियतें आला का बेहतरीन खुलासा मौजूद है और जिसकी बिना पर यह आयत कुरान की सबसे बड़ी और सबसे अहम आयत तस्लीम की जाती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि कुरान की सरदार आयत आयतुल कुर्सी है। जब हम इस आयत में मौजूद मकसद को तलाश करते हैं तो हमें मालूम होता है कि अल्लाह ने हम पर कितनी नेमतें नाजिल की हैं। तो हमें अल्लाह के सामने सजदा करके उसका शुक्र अदा करना चाहिए। लेकिन बाज़ दफ़ा हम अपनी मसरूफ़ ज़िंदगियों में इतना खो जाते हैं कि हम अपने आसपास अल्लाह की नेमतों को नज़रअंदाज कर देते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं हमें हमारे नाशुक्र दिल के अंदर ये खालीपन महसूस होने लगता है कि हम लोग जो भी कर रहे हैं ये अल्लाह के हुक्म और फजल के बगैर मुमकिन नहीं, तो हम उसका शुक्र क्यों नहीं अदा कर सकते। अगर कहीं ये तमाम नेमतें अल्लाह हमसे वापस ले ले तब हमारा क्या हाल होगा, ये हर मुसलमान को ज़रूर सोचना चाहिए। प्यारे अजीज़ दोस्तों, ये सवाल जब किसी के जहन में आता है तो वह अल्लाह की उन तमाम नेमतों का शुक्रगुजार बन जाता है। और जब हम आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं तब हम अल्लाह की अज़मत को तस्लीम करते हैं। और जब हम आयतुल कुर्सी के अंदर आखिर में ये पढ़ते हैं और वही है सबसे बुलंद अज़मत वाला, तो हम उसकी अजीम ताकत का शुक्र अदा करते हैं। और जब हम हर नमाज के आखिर में आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं तो अल्लाह हमारे दिलों को अपनी नेमतों और शुक्र से भर देता है। एक हदीस पाक है, आयतुल कुर्सी को कुरान की सबसे अफजल आयत करार दिया गया। बचपन से लेकर अब तक दिन में कई मरतबा हम इसे पढ़ते हैं। घर से निकलते वक्त, घर में दाखिल होते वक्त, सफ़र में, किसी भी मुश्किल या मुसीबत में। लेकिन अक्सर औकात इसके मानी से ना वाकिफ़ होते हैं। हदीस पाक के मुताबिक हर फ़र्ज़ नमाज के बाद इसे पढ़ने से जन्नत में दाखिले की ज़मानत है। जो शख्स भी इसे सुबह में एक बार पढ़े शाम तक अल्लाह की हिफाजत में रहता है और शाम को पढ़ने वाला सुबह तक अल्लाह की हिफाजत में रहता है। रिवायात में है कि इस अकेली आयत मुबारका के नुज़ूल के वक्त 30,000 फरिश्ते और बाज़ रिवायत के मुताबिक 70,000 फरिश्ते उतरे थे, जिससे आप लोग इसकी शान का अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसी से इसकी शान ज़ाहिर होती है। हदीस पाक में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेराज की रात मुझे 3 नूर दिखाई दिए। पूछने पर पता चला कि एक आयतुल कुर्सी का नूर था, दूसरा सूरह यासीन और तीसरा नूर सूरह कौसर का था। मैंने जब आयतुल कुर्सी के मुतालिक सवाल किया तो अल्लाह ने फरमाया, जो इसका पढ़ने वाला होगा वो मेरी ज़ियारत ज़रूर करेगा। मोहब्बत के साथ कमेंट बॉक्स में सुबहान अल्लाह लिख दीजिए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, वो मेरी ज़ियारत ज़रूर करेगा चाहे उसने सिर्फ एक ही बार आयतुल कुर्सी की तिलावत क्यों ना की हो। प्यारे अजीज़ दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने आयतुल कुर्सी अपने घर में तिलावत की यानी कि सिर्फ एक बार पढ़ी तो 30 दिन तक उसके घर में शैतान नहीं आ सकता और 40 दिन तक जादूगर का जादू उसके घर पर असर नहीं कर सकता। आयतुल कुर्सी की पहली आयत का इख्ताम अल्लाह के 2 खूबसूरत नामों पर होता है।
یعنی الحیو اور القیوم، یعنی وہ ذات جو خود اپنے بل پر قائم اور سب کو قائم رکھنے والی اور سب کو سنبھالنے والی ہے۔ پیارے عزیز دوستو، اب حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اس پہلی آیت کے پہلے جملے کا اس کے آخری جملے کے ساتھ ایک گہرا تعلق ہے۔ اس آیت کے آخری جملے میں پھر سے اللہ کے دو نام آئے ہیں جو اس طرح ہیں، اور وہی ہے سب سے بلند عظمت والا۔ اس آیت کے دوسرے جملے میں اللہ فرماتا ہے، نہ اس کو اونگ آتی ہے اور نہ نیند، تمام مخلوقات وقت کے ساتھ سست پڑ جاتے ہیں، آرام مانگتے ہیں، نیند مانگتے ہیں، سوئے بغیر رہ نہیں سکتے، اور نیند موت کی ہی ایک صورت ہے۔ اس لیے اس آیت کے اس حصے میں ذکر ہے کہ وہ ذات زمان و مکان کا حاکم، طاقت کا سرچشمہ، ہر لحاظ سے مکمل اور اپنی مخلوق کی نگہبانی فرمانے والا، اپنی مخلوقات کے ہر ذرے سے باخبر ہے۔ اب اسی آیت الکرسی کے 8ویں جملے میں دیکھیں کہ اللہ کیا فرما رہا ہے، اور اسے زمین و آسمان کی حفاظت تھکاتی نہیں ہے۔ اس آیت کا دوسرا جملہ اصل میں اس کے 8ویں جملے کے ساتھ جڑا ہوا ہے، جس میں اللہ یہی فرماتا ہے کہ نیند اور آرام اس کی پیدا کردہ مخلوق کے لیے ہے، اور اللہ نہ سوتا ہے اور نہ اسے اونگ آتی ہے۔ اب تیسرے جملے میں ذکر ہے جو آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمینوں میں ہے، سب کچھ اسی کا ہے۔ اس آیت میں اللہ فرماتا ہے کہ جو آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں ہے، سب کچھ اسی کا ہے، یعنی وہ ہر چیز کا جو اس نے پیدا کیا اس کا مالک ہے۔ اب اس آیت کے 7ویں جملے میں اللہ رب العزت فرماتا ہے، اس کی کرسی میں سب آسمانوں اور زمین سمائے ہوئے ہیں۔ جب اللہ رب العزت اپنی کرسی کی بات کر رہا ہے تو مطلب کہ وہ اپنی بادشاہت کی بات کر رہا ہے۔ پھر چوتھے جملے میں اللہ کا ارشاد ہے، کون ہے جو اس کے سامنے اس کی اجازت کے بغیر کسی کی سفارش کر سکے۔ پھر چھٹے جملے میں فرماتا ہے، اور وہ اس کے علم میں کسی بھی چیز کا احاطہ نہیں کر سکتے ہیں مگر جتنا وہ چاہے۔ اب چوتھا اور چھٹا جملہ ایک دوسرے کے ساتھ منسلک ہے، یعنی کہ پہلا جملہ اور جملہ نمبر 9، دوسرا اور 8واں جملہ، تیسرا اور 7واں جملہ، چوتھا اور چھٹا جملہ ایک دوسرے سے منسلک ہیں۔ تو باقی کون سا جملہ رہ جاتا ہے؟ یعنی کہ پہلا جملہ اور جملہ نمبر 9، دوسرا اور 8واں جملہ، تیسرا اور 7واں جملہ، چوتھا اور چھٹا جملہ ایک دوسرے کے منسلک ہیں۔ تو اب باقی کون سا جملہ رہ جاتا ہے؟ تو وہ جملہ نمبر ہے 5، جس میں اللہ رب العزت فرماتا ہے، اللہ جانتا ہے جو ان سے پہلے ہو چکا ہے اور جو ان کے بعد ہونے والا ہے۔ یہ جملہ اس آیت کے بالکل درمیان میں ہے، یعنی کہ بیچ میں ہے، جس سے پہلے اور جس کے بعد جو کچھ بھی اللہ نے بیان فرمایا اس کے بارے میں اس 5ویں جملے میں فرمایا کہ وہ سب کچھ جانتا ہے اور اس سے کچھ بھی چھپا نہیں۔ اب اللہ کے سوا ایسا کون کہہ سکتا ہے؟ بے شک قرآن اللہ کے الفاظ ہیں جس کی ایک ایک آیت ہمارے لیے ہدایت کا راستہ ہے۔ پیارے عزیز دوستو، روزانہ اگر کوئی شخص 33 مرتبہ آیت الکرسی کو پڑھتا ہے تو وہ اپنی روزمرہ کی زندگی میں بے شمار ترقی پاتا ہے۔ روزانہ 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنے سے کاروبار میں بے شمار برکت ہوتی ہے۔ اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کی کوئی خاص حاجت ہے، یعنی کہ حاجت مند حضرات جو ہیں وہ روزانہ 3 مرتبہ اول آخر درود پاک کے ساتھ 11 مرتبہ آیت الکرسی کو 7 دن تک پڑھیں۔ 7 دن پورے بھی نہ ہو، انشاءاللہ وہ مقصد آیت الکرسی پڑھنے کی برکت سے پورا ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ ہر کام میں ترقی، ہر کام میں برکت، گھر کاروبار میں برکت، گھر کے ہر ایک افراد کو حفاظت سے رکھنے کے لیے آیت الکرسی کو صرف 1 مرتبہ پڑھنا ہی بہتر اور بہتر سے بھی زیادہ مجرب مانا گیا ہے۔ تو پیارے عزیز دوستو، بس یہی تھا آج کا ویڈیو۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو قرآن کریم سمجھ کر پڑھنے والا اور اس پر عمل کرنے والا بنائے، آمین اللہم آمین۔ دل سے اس ویڈیو پر ایک لائک کر دیجئے اور ثواب کی نیت سے تمام مسلمانوں میں اس ویڈیو کو شیئر کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔